Okay, so Bismillahirrahmanirrahim and Assalamu alaikum. Welcome you all in this class. ये हमारा दूसरा लेक्चर है एंड रिसर्च मेथोडोलॉजी। तो आज हम जो डिफिनीशंस हैं रिसर्च मेथोडोलॉजी से रिलेटेड उनको पढ़ेंगे और कोशिश करेंगे कि इस पे आपका कॉन्सेप्ट बने। तो सबसे पहले जब हम रिसर्च में बात करते हैं तो हमारे सामने आती है रिपोर्ट, थीसिस या डिसर्टेशन। अक्सर स्टूडेंट्स या अक्सर लोग कंफ्यूज करते हैं इनमें डिफरेंस कि रिपोर्ट क्या चीज़ है, थीसिस क्या है, डिसर्टेशन क्या है। आज के लेक्चर में हम इस पे बात करेंगे और हम कोशिश करेंगे कि इसको वाज़ेह अल्फाज में और आसान अल्फाज में आपको समझाएं। सबसे पहले है रिपोर्ट। A report simply gives fact about some topic. रिपोर्ट क्या करता है? किसी भी टॉपिक से मुतालिक आपको इंफॉर्मेशन देता है। It gives you fact about some topic. किसी भी टॉपिक के मुतालिक आपको फैक्ट्स देता है, मालूमात देता है। यूजुअली जो बीएस के स्टूडेंट है आपसे फाइनल सेमेस्टर में रिपोर्ट मांगा जाता है, आपकी इंटर्नशिप होती है, फिर आपसे कहा जाता है कि आप एक रिपोर्ट बनाएं। तो चूँकि बीएस की डिग्री में आप उतनी रिसर्च के साथ ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं होते, सो दैट्स वाई यू आर जस्ट आस्क्ड टू राइट अ रिपोर्ट, नॉट अ थीसिस, अ रिपोर्ट। रिपोर्ट साइज में भी छोटा होगा, उसके इंफॉर्मेशन भी बड़े भी हो सकते हैं, लेकिन इफ़ इट इज़ फॉर एकेडमिक पर्पस सो ये वॉल्यूम में इंफॉर्मेशन में इतना ज़्यादा नहीं होता जितने की थीसिस और डिसर्टेशन होते हैं। ये एकेडमिक में भी हमें इसको रिपोर्ट कहते हैं जब आपकी बीएस की डिग्री के लिए जो आप लिखते हैं, या इसके अलावा किसी भी इवेंट के मुतालिक, किसी भी मसले पे, किसी भी टॉपिक पे, किसी भी मौके पर आपको रिपोर्ट के लिए कहा जाता है। फॉर एग्जांपल कोई इंसिडेंट हो जाता है तो आपको कहा जा सकता है या किसी को कहा जा सकता है कि जाके आप इसको रिपोर्ट कर दें। तो रिपोर्ट में क्या करेंगे, आप जाके वहाँ की इन्वेस्टिगेशन करते हैं, आप पूछते हैं क्या वाक़या हुआ था, क्या मसला हुआ था, किसके साथ हुआ था, किस टाइम हुआ था, किस डेट हुआ था, कौन इन्वॉल्व थे, कितनी डैमेजेस हुई अगर हो गई खुदा न खास्ता। जैसे कि कोई एक्सीडेंट हो जाता है तो जाके आपने उसको इंफॉर्मेशन लेके आपने उसको रिपोर्ट करना होता है। या अगर आपसे कहा जाए कि आप यूनिवर्सिटी कैंटीन जाके, फॉर एग्जांपल जितनी भी कैंटीन्स है, आप जाके उनकी क्वालिटी चेक कर लें और कीमतें चेक कर लें कैसी है, और इस पर एक मुझे रिपोर्ट बना दें। तो आप जाके आप देखेंगे वहाँ पे कि वहाँ की सफाई कैसी है। पहले आप किचन में जाएंगे, आप देखेंगे सफाई कैसे हो रही है कि नहीं हो रही, जो कुक है जो बना रहे हैं वो मेंटेन कर रहे हैं सफाई को, बर्तन उनके कैसे हैं, ठीक है, और बाकी टेस्ट कैसा है, प्राइसेस कैसी हैं। तो आप उस पर एक रिपोर्ट मुरतब करा के जमा करा लेंगे। आप फैक्ट्स बताएंगे उस टॉपिक से मुताबिक, ठीक है। सो दिस इज इन जनरल आल्सो रिपोर्ट गिव्स फैक्ट्स अबाउट सम टॉपिक। और अगर आपके बीएस के डिग्री से मुतालिक है रिपोर्ट, तो फिर आपको इंटर्नशिप पे भेजा जाता है, आप किसी हॉस्पिटल में काम करते हैं या किसी इंडस्ट्री के साथ काम करते हैं या किसी फार्म में काम करते हैं, तो वहाँ पे आप क्या सीखते हैं, क्या आप लर्न करते हैं, आपकी ऑब्जेक्टिव्स के साथ आप जाते हैं, आप उस पर एक रिपोर्ट लिखते हैं, ठीक है। रिटन फॉर्म में आप सबमिट कराते हैं और उसको इवेलुएट किया जाता है, देन वो आपकी डिग्री का हिस्सा बन जाता है। इट कैरीज मार्क्स इन योर बीएस प्रोग्राम। बट थीसिस, नाउ यू आर स्टूडेंट ऑफ एमएस एंड पीएचडी, सो यू मस्ट बी क्लियर अबाउट थीसिस एंड डिसर्टेशन। थीसिस क्या है? इट स्टेट्स अ प्रोपोजिशन एंड देन ट्राइज टू प्रूव इट्स ट्रूथ। थीसिस आएगी एक प्रपोजल के साथ, फौरन आप जाके काम शुरू नहीं करते, पहले आपका प्रपोजल होगा जिसको हम साइनॉप्सिस अक्सर बोलते हैं। तो अगर मैं एक और टर्म यहाँ पे ऐड कर लूँ, साइनॉप्सिस। साइनॉप्सिस क्या है? इट्स अ प्रपोजल, रिसर्च प्रपोजल। तो थीसिस पे जाने से पहले आप साइनॉप्सिस बनाते हैं, डेवलप करते हैं, एंड योर साइनॉप्सिस इज योर रिसर्च प्रपोजल। रिसर्च प्रपोजल में आप प्रपोज करते हैं कि आपने क्या रिसर्च करनी है, क्या आपका एरिया होगा, कितने आपके सैंपल साइज होंगे, और किस ईयर में आप काम करेंगे, कितना आपका ड्यूरेशन होगा, स्टडी ड्यूरेशन, क्या क्लाइमेटिक कंडीशंस होंगे,
کتنے سیمپلز آپ لیں گے, کیا میتھڈالوجی آپ یوز کریں گے, کیا آپ کے مٹیریلز ہوں گے آپ یوز کریں گے, وغیرہ وغیرہ. یہ آپ سارا پرپوز کرتے ہیں, اپنے سائناپسس میں ایک پرپوزل لکھتے ہیں. دیٹ از یور ریسرچ پرپوزل. پرپوزل جاتا ہے آپ کی جی سی میں, گریجویٹ اسٹڈی کمیٹی میں, وہاں پہ ایکسپرٹس بیٹھتے ہیں, آپ جا کے اپنے کام کو ڈیفینڈ کرتے ہیں, آپ سے کوشچن کیے جاتے ہیں. تو اگر تو آپ کا کام بہت ہی اعلیٰ, بہت ہی زبردست ہے, تو اس کو ایز اٹ از اپروو کیا جاتا ہے. اگر اس میں ضرورت ہو تو موڈیفیکیشن آپ کو سجیسٹ کی جاتی ہے, اور اگر بہت ہی خراب ہو یا اس میں پہلے بہت زیادہ کام ہو چکا ہو یا ضرورت نہیں ہے اس کام کی, تو پھر اس کو ریجیکٹ بھی کیا جا سکتا ہے. 3 صورت ہے, لیکن موسٹ آف دا ٹائم موڈیفیکیشن کے ساتھ اپروو ہو جاتا ہے. آپ کو موڈیفیکیشن اور سجیشنز آپ کے پاس آ جاتی ہیں ایکسپرٹس کی. ان سجیشنز کی لائٹ میں آپ اپنے پرپوزل کو امپروو کرتے ہیں, دوبارہ سبمٹ کرتے ہیں اور امپروو ہو جاتا ہے. رائٹ. سو تھیسس کے لیے سب سے پہلے آپ کے سائناپسس کا یا ریسرچ پرپوزل کا ہونا ضروری ہے. اٹ اسٹیٹس اے پروپوزیشن اینڈ دین ٹرائز ٹو پروو اٹ. جب آپ کی سائناپسس امپروو ہو جاتی ہے تو جو آپ کا پرپوزل ہے وہ امپروو ہو جاتا ہے. اب اس پہ آپ کام شروع کرتے ہیں, یور ایکچوئل ریسرچ. ناؤ یو آر ان. سو آپ ہینڈز آن پریکٹس شروع کر لیتے ہیں. آپ ڈیٹا جو آپ کا کویسچنئر ہے, جو آپ کی آبجیکٹیو ہے, جو آپ کی ہائپوتھیسس ہے, آپ اس کو ٹرائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اس کے لیے آپ آبجیکٹیو سیٹ کرتے ہیں, اور اس آبجیکٹیوز کو اچیو کرنے کے لیے آپ ایکسپیریمنٹس سیمپل لیتے ہیں, سیمپلس پہ ایکسپیریمنٹ لگاتے ہیں. ڈیٹا آتا ہے, ڈیٹا کو آپ پٹ کرتے ہیں ایکسل میں, اور اس کو آپ ارینج کرتے ہیں, اس کو آپ انالائز کرتے ہیں. ڈیٹا انالیسس کے بعد آپ کے پاس ڈیٹا انٹرپریٹیشن کا سٹیج آ جاتا ہے, اور اس کے بعد ڈیٹا انٹرپریٹیشن کے بعد آپ کیا کرتے ہیں, فائنڈنگز پہ آ جاتے ہیں. تو آپ کے پاس فائنڈنگز آ جاتی ہے, جو آپ کا ہائپوتھیسس تھا یا وہ پروو ہوگا یا ڈس اپروو ہوگا, یا آپ نلیفائی اس کو ریجیکٹ کیا جائے گا. سو یور تھیسس بیسکلی جو پروپوزیشن ہے, اٹ ٹرائز ٹو پروو اٹس ٹروتھ. آیا وہ واقعی جو ہائپوتھیسس آپ نے بنائی ہے وہ کام کر رہی ہے یا نہیں کر رہی. تو آخر میں آپ کی تھیسس کی ریسرچ کے اینڈ میں آپ کو اپنے کویسچن کا جواب مل جاتا ہے, پرابلم کا سلوشن مل جاتا ہے, اور جو ہائپوتھیسس ہے وہ پروو ہو جاتی ہے یا ڈس اپروو ہو جاتی ہے. رائٹ. دین کمز ڈیزرٹیشن. Dissertation is usually used for production to obtain higher academic degree, usually PhD degree. آپ کی ایم فل کے لیے جو آپ بک لکھتے ہیں that is thesis, اور پی ایچ ڈی میں جو آپ لکھتے ہیں بک that is your dissertation. So بنیادی فرق یہ ہے. باقی dissertation میں بھی again you come up with proposal, proposition آئے گا. proposition میں proposal جو آتا ہے اس کو آپ synopsis بولتے ہیں ہم academic language میں. ریسرچ پرپوزل کو ہم سائناپسس بولیں گے. تو اس ریسرچ پرپوزل میں ہم سائنس کیوں کرتے ہیں, ہم ریسرچ کیوں کرتے ہیں. either we have to answer to some question, or we have to find a solution for some problem, or there is some hypothesis we want to test it. So 3-4 صورت ہے جس کے لیے ہم ریسرچ کرتے ہیں. or there is some gap in the knowledge we want to improve it, or there is already some work done but we want to validate it and verify it. So for that also we can do research. کوئی کام ہو گیا امریکہ میں, ایجپٹ میں, چائنا میں, کہیں بھی, تو ہم اپنے کنڈیشن میں اس کو دیکھتے ہیں کہ آیا ڈز اٹ ورکس ہیئر آلسو ان پاکستان. سو ہم اس کے لیے کیا کرتے ہیں, ریسرچ کریں گے, اس کو ویلیڈیٹ کرتے ہیں اپنے لوکل کنڈیشن میں. تو کوئی بھی یہ 5-6 وجہ ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے آپ ریسرچ کرتے ہیں. سو آپ کی پی ایچ ڈی ڈگری کے لیے آپ ڈیزرٹیشن لکھتے ہیں, اور آپ کی ایم ایس یا ایم فل ڈگری کے لیے آپ لکھتے ہیں تھیسس. تو یہ بنیادی فرق ہے. اور آپ کی بی ایس کی ڈگری کے لیے آپ لکھتے ہیں رپورٹ. بی ایس کے لیے کیا ہے, رپورٹ. فار یور بی ایس بیچلر اسٹڈیز آپ لکھتے ہیں رپورٹ. فار ایم فل تھیسس, اینڈ فار پی ایچ ڈی یو رائٹ ڈیزرٹیشن. آل گڈ. تھینک یو.